अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं हजरत ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज शहनशाह दक्कन बुलंद परवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की करामात का वाक़या, जिसे सुनकर यकीनन आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही साथ आपको सरकार बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाह अलैहि की शान भी मालूम होगी। ये वाक़या है सरकार बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाह अलैहि और जीजे नाई का। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अभी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, सरकार ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाह अलैहि और जीजा नाई का वाक़या बयान करने से पहले हम यहाँ आपके सामने सरकार ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाह अलैहि की शान और उनकी हयात तैयबा का मुख्तसर सा तारुफ पेश करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, सुल्तानुल उर्फा इमामुल औलिया सैयदुस सादात हजरत मखदूम सैयद मोहम्मद हुसैनी गैसू दराज ख्वाजा बंदा नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की औलाद अमजाद में से हैं। आप सरकार ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि का सिलसिला नसब 22 वास्तों से खातिमुल अंबिया ताजदार मदीना इमामुल अंबिया रिसालत मुआब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जा मिलता है। आपका इस्मे ग्रामी मोहम्मद, कुन्नियत अबुल फतह, लक़ब सदरुद्दीन वलिल अकबर, और दक्कन में आम तौर पर आप रहमतुल्लाहि ताला अलैहि को ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के नाम से जाना जाता है। नाज़रीन मोहतरम, उस ज़माने में सादात की ये निशानी हुआ करती थी कि वो सर के बालों को बढ़ाया करते थे। आप सरकार ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाह अलैहि की काकलें यानी उनकी जुल्फ़े मुबारक खूब दराज थी, खूब लंबी थी, इसीलिए आप रहमतुल्लाह अलैहि गेसू दराज के नाम से भी मशहूर हो गए और ये लफ्ज़ आप रहमतुल्लाह अलैहि के नाम का ही हिस्सा बन गया। हजरत शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि बयान फरमाते हैं और उन्होंने लिखा भी है कि आप सरकार ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि के गेसू मुबारक जानों तक दराज थे। एक मर्तबा का जिक्र है कि आप सरकार ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि अपने शेख अपने पीरो मुर्शिद की पालकी को कंधे पर उठाए लिए जा रहे थे। चलते चलते आपके गेसू मुबारक यानी बाल आपके पीरो मुर्शिद की जो पालकी थी उसके पाए में फंस गए। फिरते अदब और मोहब्बत से और अदब के खिलाफ ना जाकर शेख की सवारी को उन्होंने रोकना सही नहीं समझा और ऐसे ही पालकी को तकलीफ के बावजूद भी लेते हुए चलते रहे। जब आपके पीरो मुर्शिद को ये बात मालूम हुई और ये पूरा वाक़या मालूम हुआ तो आपके पीरो मुर्शिद ने अज़राए शफ़क़त कुछ यूँ इरशाद फरमाया, हर के मुरीद सैयद गेसू दराज शुद वल्लाह खिलाफ नीस के ऊ इश्क बाद शुद। आप सरकार ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाह अलैहि के वालिद माजिद सैयद यूसुफ हुसैनी उर्फ सैयद राजा थे। क्योंकि आपके वालिद ने अपने नफ्स के साथ पूरा जिहाद किया था, इसलिए आपका नाम राजू किताल दक्कन में बहुत मशहूर है। हजरत सैयद यूसुफ हुसैनी साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैहि सुल्तानुल मशाइख हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया महबूब इलाही रहमतुल्लाहि ताला अलैहि से बैत थे। हजरत ख्वाजा नसीरुद्दीन महमूद चिरागे देहलवी रहमतुल्लाह अलैहि से फ्यूज से भी माला माल हुए। नाज़रीन मोहतरम, हजरत ख्वाजा बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाहि ताला अलैहि की पैदाइश 4 रजब सन 721 हिजरी को हुई थी। आप सरकार बंदा नवाज रहमतुल्लाह अलैहि ने एक अंदाजे के मुताबिक 105 साल उम्र शरीफ पाई और बाज़ रिवायत में 101 साल की उम्र शरीफ पाई। तमाम उम्र आप सरकार बंदा नवाज ने दीन इस्लाम की तबलीग की और आखिर 1 नवंबर सन 1422 ईस्वी दिल्ली में विसाल फरमाया। आप सरकार बंदा नवाज गेसू दराज रहमतुल्लाह अलैहि का मज़ार शरीफ गुलबर्गा शरीफ में मौजूद है। यहाँ हम आपको अब वो वाक़या बयान करते हैं। बयान किया जाता है कि एक मर्तबा का जिक्र है कि एक गरीब हज्जाम वहीं पर रहा करता था और उस नाई यानी हज्जाम नाई का नाम अजीजुद्दीन था, मगर लोग उसे प्यार से जिज्जा कहा करते थे। उसकी उम्र 65-70 साल के लगभग हो चुकी थी। गुर्बत उसकी इस हद तक थी कि महज उसके पास एक कुर्सी, एक उस पर फट्टा और चंद एक औजार ही उसके पास थे। शहर में कोई भी उससे हजामत ना बनवाता था। भूख से तंग आकर जीजा
دربار عالیہ حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمت اللہ علیہ کے احاطے میں باہر ہی بیٹھ گیا۔ ایک نیم کے درخت کے نیچے اس نے اپنی دکان بھی لگا لی۔ اگرچہ اسے غربت نے تو کمزور کر دیا تھا، مگر اس نے کبھی بھی ناشکرا یا حرف شکایت اپنی زبان پر لانا نہیں تھا۔ آستانہ عالیہ میں اس وقت کوئی خاص انتظام نہیں تھا۔ یہ واقعہ آپ رحمت اللہ علیہ کے وصال کے بعد کا ہی ہے، اسی لیے جو کچھ ہلکا پھلکا میسر آتا وہ کھا لیا کرتا تھا اور اپنے گھر بھی لے جایا کرتا تھا۔ مسجد دربار عالیہ پر نماز ادا کرتا۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ جیجا نائی کی دکان پر پورے دن کوئی گراہک نہ آیا۔ اس نے دکان بند نہ کی بلکہ یہ کہا کہ سرکار آج میں کچھ تو لے کر جاؤں گا ہی صحیح۔ عشاء کی نماز تک ہو گئی۔ عشاء کی نماز کے بعد جب ہر سو گہرا اندھیرا چھا گیا اور سب درویش اور زائرین بھی اپنے گھر چلے گئے تو جیجے نے اپنا سر گھٹنوں میں ٹیک کر خاموشی سے دربار عالیہ سرکار بندہ نواز گیسو دراز رحمت اللہ علیہ کی جانب دیکھا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس کی بیوی جو اچھی عمر دراز ہو چکی تھی وہ گرتی پڑتی اس کو ڈھونڈتی ہوئی وہاں پر آ بھی گئی اور بولی اب چلو گھر، یہاں کون سی گراہکی لگی ہوئی ہے؟ جیجا بولا اچھا چلتے ہیں ابھی۔ تو بیوی ترشی سے بولی اچھا چلو پھر، تمہیں یہاں کون سے بکرے بیچنا ہے؟ جیجے نے دکان بند کرنا شروع کی۔ دکان کیا تھی؟ 3 اوزار، ایک ٹوٹا ہوا شیشہ، ایک پھٹا اور پھٹے پرانے تولیے کے ساتھ دکان لگی رہتی تھی۔ خیر اس نے ایک ٹوٹا ہوا شیشہ پھٹے کے اوپر رکھا اور اس کے اوپر کرسی اوندھی کر دی۔ کینچی، استرا اور کنگا اس نے اپنی جیب میں ڈالا اور ابھی وہ چلنے ہی والا تھا کہ اچانک اس نے دربار کی طرف منہ کر کے کہا اچھا حضور اب میں بھوکا ہی گھر چلا جاتا ہوں۔ جب وہ پیچھے مڑا تو اچانک کسی نے آواز دی جیجے بات سنو، جیجے بات تو سنو۔ پیچھے مڑا تو اس نے دیکھا کہ ایک باریش بزرگ جن کے ہاتھ میں بکری کا ایک بچہ ہے اور کچھ کھانا بھی موجود ہے۔ وہ بزرگ کہنے لگے کہ یہ بکری کا بچہ اور کھانا جیجے تمہیں صدقہ کرنا ہے، کیا تم لے لو گے؟ جیجا کہنے لگا ہاں لے لوں گا۔ بکری کا بچہ لیے میاں بیوی گھر لوٹ گئے۔ دن گزرتے گئے، بکری کا بچہ بھی بڑا ہو گیا۔ اس کو بیچ کر انہوں نے 2 بکریاں خرید لی۔ پھر انہوں نے بچے دیے، 2 سے 4، 4 سے 8، 8 سے 16 کے اب مقدار بہت بڑے ہجوم میں بدل گئی اور 5 سالوں میں اس کے پاس ایک بہت بڑا ریوڑ بھی بن گیا۔ اب جیجے نے نائی کی دکان اٹھا کر وہاں دودھ بیچنا شروع کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بوسیلہ حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمت اللہ علیہ اس کے کام میں برکت دی۔ پھٹے سے دکان اور دکان سے اب مارکیٹ اور مارکیٹیں ہی بنتی چلی گئی۔ دن پھر گئے اور ہر سال عرس مبارک میں پھر ججا نائی حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمت اللہ علیہ پر کئی من دودھ نذرانہ کرتا تھا عرس میں، اور اس کی آخری عمر تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ آج بھی احاطہ حضرت خواجہ بندہ نواز گیسو دراز رحمت اللہ تعالی علیہ سے باہر عزیز حجام والی چالی اور ذرا فاصلے پر عزیز مارکیٹ موجود ہے، جو اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔